ہمارا ایمان ہے کہ وہ ذکر ہے جو ناپاک زبانوں پہ آ ہی نہیں سکتا۔ اس کے لیے قلب کا، ضمیر کا اور انسان کا آل محمد کے ساتھ پاکیزہ ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ لوگ بات پڑھیں میں کلام آپ پڑھتا ہوں اور اسی سے آغاز کر رہا ہوں۔ شاید بھائی دیکھیے گا کہ سبرد خواب علی والے ہو نہیں سکتے۔ علی والے کہاں جاتے ہیں؟ میرے ساتھ موجود ہیں علی والے، آپ سب تائید فرمائیں گے سبرد خواب علی والے ہو نہیں سکتے، بھئی لحظ میں ہم تو علی کے سبرد ہوتے ہیں۔ آپ کو ماشاءاللہ موقع کیا ہے شاہد راجہ صاحب دوسری مجلس ہے، پہلی مجلس میں تو آپ نے مجلس روڑن لگائی ہے، آج سارے ہی مل کے اپنے حصے میں نام لگائیں گے کہ ایسا کلام پیش کر رہا ہوں جو آل محمد کا یقین عطا کرتا ہے، لیکن کچھ عطائیں ایسی ہیں جو آل محمد جعفری صاحب خاص طور پہ عطا کرتے ہیں۔ آپ نے مولا عباس کا تذکرہ کیا اور یقیناً میں باب الحوائج کا وہ غلام ہوں جسے آل محمد نے وہ کلام دیا جو کسی اور جگہ آج تک نہ وہ کلام کا تاثر آ سکا نہ وہ کلام آ سکا۔ وہ چار مصرے میں آپ نے نظر کیا، سننے میں آمادہ ہے میرے مارا بڑے بڑے شعراء کے ساتھ جو استعارہ میں نے استعمال کیا وہ آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ جس جگہ مولا عباس کے غلام موجود ہیں، دیکھیے گا آپ سب کی نظر، یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ، یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ، یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ، یہ زلزلہ عباس کے قدموں کی دھڑک ہے۔ یہ بارش ہو، دیکھ سکتے ہیں، یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ،
इमरान का वफादार नहीं है। जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, बदबख्त शिफाअत का वो हकदार नहीं है, बदबख्त शिफाअत का वो हकदार नहीं है। शायद देखिएगा, बदबख्त शिफाअत का वो हकदार नहीं है। और काटूंगा मैं अशार से मुर्गिर के गले को, काटूंगा मैं अशार से मुर्गिर के गले को, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है? तो क्या हुआ अगर हाथ में, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है? पशु सुनते आए हैं बीमारे करबला, बीमारे करबला आए, मैं तशरीह कर रहा हूँ बीमारे करबला की तवज्जो देखिएगा। जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, हमको भी कोई उससे सरोकार नहीं है। जिस तरह मैं कह रहा हूँ, हमको भी कोई उससे सरोकार नहीं है। और था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद वशी में, था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद वशी में। अरे शब्बीर का बेटा है, वो बीमार नहीं है। था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद वशी में, था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद वशी में। शब्बीर का बेटा है, वो बीमार नहीं है। और जो दस्ते बुरी दास से शिफा बांट रहा है, जो दस्ते बुरी दास से शिफा बांट रहा है, जो दस्ते बुरी दास से शिफा बांट रहा है, वो बाबे हवाइज है, वो लाचार नहीं है। वो बाबे हवाइज है, वो लाचार नहीं है। मेरा पसंदीदा कलाम है और अब्बास का आपने तस्करा किया। जिस शेर का एक कलाम उन्होंने पेश किया, शेर में आप नजर वही शेर करते हुए आपसे दुआ लेना चाहता हूँ मौलाना अब्बास की शान में। शायद भाई मैंने दो कलाम कहे हैं, एक मौलाना अब्बास के हाथों पे आपने सुना होगा, एक मौलाना अब्बास के कदमों पे। वो मैं मौलाना अब्बास के हाथों पे पिछली मरतबा पढ़ चुका हूँ। मेरा दिल चाह रहा है कि मौलाना अब्बास के कदमों में क्या क्या है मैं आपको बताऊँ। जाके सब बुलंद सलावत देना। ये दो पाक पढ़ लीजिए। शेर देखिएगा कि क्या क्या मौलाना अब्बास के हाथों में है, वो पढ़ा और क्या क्या मौलाना अब्बास के कदमों में है। देखिएगा कि 10 बरस में कल भी था पानी मेरे अब्बास की, 10 बरस में कल भी था पानी मेरे अब्बास की, आज भी पानी यहाँ अब्बास के कदमों में है। आज भी पानी यहाँ अब्बास के कदमों में है, और आज भी है हुक्मरानी हजरत अब्बास में। आज भी है हुक्मरानी हजरत अब्बास की। भाई आज भी सारा जहां अब्बास के कदमों में है। बाबे करीम से और बाबे करबला जहाँ जहाँ जिस जगह पे हरमैन से लेकर मौला अब्बास तक जिसने मौला हुसैन को पुरसे दिए हैं, आज भी हर आदमी की शान है रब्बे वफा। शायर के पास से अल्फाज है अल्हम्दुलिल्लाह, आप ये देखिएगा कि आज भी हर आदमी की शान है रब्बे वफा। भाई आज भी हर नौजवान अब्बास के कदमों में, आज भी हर
خاک کھا کے چاٹتے ہیں. جعفری بھائی تشریح دیکھیے گا آپ سب نظر آؤ بڑا خاص. آج بھی میں چاٹتا ہوں خاک پائے باپ. آج بھی میں چاٹتا ہوں خاک پائے باپ. بھائی آج بھی میری زبان عباس کے قدموں میں. آج بھی میری زبان عباس کے قدموں میں ہے اور آج بھی مجھ کو نوازش معرفت حاصل ہے. آج بھی مجھ کو نوازش معرفت حاصل ہے. یہ میرا جسم اور میری جان عباس کے قدموں میں ہے. آج بھی میری جان میرا جسم اور میری جان. جو کلام آپ نے پڑھا اس کے 4 شعر کی شرح ہوئے کہ چوم کر آیا ہوں جب سے حرم عباس.